أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله لا تدري ويسه قال محترم قرآن fellows, السلام عليكم वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबक 19 सादोन ग्रामर की रिवीजन क्लास में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज के सबक में हम अस्मा की चाबियां बनाना उसको रिवाइज करेंगे हम, जैसे फ़आला के साथ फ़ाइलुन, मफ़ऊलुन और फ़ेलुन। और आज हमारे जो अफ़आल है वो है अबदा, कफरा, दरबा, ज़लमा, सामिया, आलिमा और आमिला। आइए उसकी चाबियां बनाते हैं फ़ाइलुन, मफ़ऊलुन, फ़ाइलुन की तरह। और आप अपने हैंड्स को रेस कीजिए ताकि मैं आप ही से रिवाइज करवा सकूं। जी बिल्कुल सिस्टर, आपने शाइस्ता, अजमल, जी आप रिवाइज करवाइए। जी शाइस्ता, अनम्यूट कीजिए अपने आप को। जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी। वालेकुम अस्सलाम। आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की गई, इबादा इबादत करना, वेल डन, इबादत। वेरी गुड। आइए आगे देखते हैं। अब हम अभी हमने आबदा के अस्मा की चाबियां बनाई थी, आबिदुन, माबूदुन और इबादत। तो हम सब अल्लाह ताला की इबादत करने वाले हैं। आइए बोलचाल का आगाज करते हैं सवाल और जवाब इस सिलसिले के साथ। और जाहिदा शाहिद सिस्टर, आप सवाल कीजिएगा और अस्मा फैसल आप जवाब दीजिएगा। जी मैम। जी। हल अंता आबिद। नाम आना आबिद। हल अंतुम आबिदून। नाम नहनु आबिदून। हलिस हलिस जिक्रो इबादा। नाम अज़िक्र इबादा। वेरी गुड, वेल डन, माशाल्लाह। आगे चलते हैं। हमारा दूसरा फेल जो है वो दारबा है। हम अस्मा की चाबियां बना रहे हैं, यानी फाइल, मफूल और फेल। और राहला रजा सिस्टर आप रिवाइज करवाइए। सिस्टर अस्सलाम आपकी वालेकुम। आवाज नहीं आ रही। जी वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। वालेकुम। वालेकुम जी जी। अस्सलाम। जी जी। जी। अ, जी। जारिम मारने वाला, मजरूर शाबाश। जिसको मारा गया, जा, हम्म, देना है। और अस्मा फैसल आप सवाल कीजिएगा और जाहिदा शाहिद आप जवाब दीजिएगा। हल हुआ दारिबुन। नाअम हुवा दारिबुन। हल हम दारिबून। नाअम हुम दारिबुन। शाबाश। कोई और भी इसे रिवाइज करवाना चाहे तो, तो राहला रजा जी सिस्टर आप इसे रिवाइज करवाइएगा। और असमान नुदरत जफर सिस्टर आप इसका जवाब दीजिएगा। जी। हल हुआ जारिबुन। नअम हुआ दारिबुन। हल हम जारिबुन। जी। मोनस के नअम सीगे हम थोड़ा सा इस पर दारिबून। बातचीत कर लेते हैं। आपको यकीनन ये मालूम तो हो गया है कि कुरान करीम में मोनस का सीगा बहुत कम इस्तेमाल हुआ है, इसलिए हमने इस कोर्स में फेल माजी और फेल मदारे में से सिर्फ एक एक सीगा जो है वो हमने सीखा। तो आइए टीपीआई इस्तेमाल करते हुए हम इसे रिवाइज करते हैं। और आप अच्छी तरह से जानते हैं कि मुजक्कर के लिए दाहिना हाथ होता है और मोनस के लिए बायां हाथ होता है। तो हुआ फ़अल यानी उस मर्द ने किया, या हिया फ़अलता उस हिया फ़अलत उस औरत ने किया। इसी तरह से हुआ यफ़अलु वो
करता है, या हिया तफ़अलु वो औरत करती है। अच्छा, यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट ये है कि अगर सिर्फ आप फायला कहें या फायलत कहें तब भी यही माने होंगे, लेकिन एक और तरीका ये भी है कि हम साथ अगर हुआ लगा देंगे तो ये वाले सेंटेंसेस भी आपके दुरुस्त होंगे। ठीक है, तो हिया फायलत, हुआ हुआ फायला और हिया फायलत। इसी तरह से हुआ यफ़अलु और हिया तफ़अलु। जी आगे चलते हैं, और अब हम 4 अहम किस्म के अफ़आल जो है उसमें माजी के सीगों की प्रैक्टिस करेंगे। तो हमारे पास ये पहला है, एक दफा मैं पढ़ रही हूँ, फिर आप पढ़िएगा इसको। पहले माजी का टेबल है और दूसरा कॉलम जो है वो आपका मदारी का टेबल है। तो फातह, फातहत। इसी तरह से नासरा, नासरत। दारबा, दारबत। सामिया, सामियत। सामिया, सामियत। यफ्तहु, तफ्तह। यंसुरु, तंसुरु। यद्रिबु, तद्रिबु। यस्माउ, तस्माउ। जी, इसे आप रिपीट करेंगी। अस्मा दिलावर, सिस्टर आप इसे रिपीट कीजिए, माजी के कॉलम को रिपीट कीजिएगा। जी, فتح فتحت نصر نصرت ضرب ضربت سمع سمعت बिल्कुल يفتح सही। दूसरा दूसरा हम कहते हैं, अभी दूसरा हम पढ़ा रहे हैं। जी, अस्मा दिलावर सिस्टर आप इसे रिपीट कीजिएगा। يفتح تفتح يبصر تبصر يضرب تضرب يسمع تسمع अस्मा, इसे एक दफा फिर पढ़िए ताकि इशारे मैं सही तरीके से कर सकूं। जी, आहिस्ता आहिस्ता पढ़िएगा। जी, يفتح आप ही पढ़िए। जी, تفتح शाबाश। تنصر जी, يضرب تضرب शाबाश। तदरिबु, يسمع यस्माउ टीचर ना और आपकी वीडियो नहीं तस्माउ। नजर आ रही, वो फिर इशारे नहीं पता चल रहे। अच्छा अच्छा, चलिए। अब है फातहा का टेबल आपके सामने है, ये एक मुकम्मल टेबल है। किसे चांस अब तक नहीं मिला वो इस पूरे टेबल को पढ़ दे। शाइस्ता अजमल सिस्टर, आप इस पूरे टेबल को पढ़िएगा, मीनिंग के बगैर पढ़िएगा। जी, अच्छा, फतहा यफ्तहु, सॉरी, हाँ, फतहा फतहु, फतहत, ना ना फतहता ना ना ना, फतहतु, फतहु, फताहता फताहता आपने खोला, फताहता। जी, फतहता फतहतु, हम्म, हम्म, फतहतुम, फतहना, फतहत। शाबाश, ओ सॉरी, फताहत, वेरी गुड। अब दूसरा मदारे का। जी, जी, यफ्तहु यफ्तहुना, हम्म, तफ्तहु शाबाश, अफ्तहु, तफ्तहुना, नफ्तहु, तफ्तहु, हिया तफ, तफ्तहु, वेरी हिया गुड। तफ्तहु, अब अमर का पढ़िए, अमर नहीं। इफ्तह, इफ्तह, इफ्तहु, ला तफ्तह, ला तफ्तहु, फातिहुन, शाबाश, मफ्तूह, फतहुन। वेरी गुड। ठीक है, आगे देखिए, नासरा का टेबल है। जी, इसे एक नया हाथ रेज हुआ है, कौकब निशात। सिस्टर आप पढ़िएगा ये पूरा टेबल विदाउट मीनिंग। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। नसरा, नसरू, जी, जी, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना, नसरत। सही यंसुरू, है। यंसुरूना, तंसुरू, अंसुरू, तंसुरूना, नंसुरू, तंसुरू। तंसुर। उनसुर, जी, उनसुरू, ला जी, तंसुर, ला तंसुरू, नासुरू, शाबाश, मंसूरुन, वेरी गुड। और लास्ट का क्या है? नसरू। नस्र, शाबाश। एक मिनट, यहाँ से अभी तो। जी, आगे पढ़ते हैं हम। अगला जो है वो है आपका सामिया। जी, सामिया के लिए आ, अस्मा फैसल। जी सिस्टर आप पढ़िएगा। जी सामिया सामिउ समीता समीतु समीतुम समीना समीता यस्माउ समियात। यस्माऊना सिस्टर रिपीट जी कीजिए। ये औरत का जो सीगा है जो औरत के लिए है वो रिपीट करें। समीता नहीं, नहीं, समीअत दोबारा से। समीअत सामियात, वेरी गुड, वेरी गुड। जी, आगे बढ़िए।
يسمع يسمعون تسمع أسمع تسمعون نسمع تسمع جی تسمع اسمع हाँ اسما जी اسمع پہلا ہے اسما جی اسمع اسمع اسمعوا ہوں ہوں لا تسمع لا تسمعوا سامع مسمعوا سمع سامع نہیں سمع سسٹر سامع نہیں سامع کہیے سمع یا پھر سامع کہیے جی سامع جی مسموع اور سامع مسموع مسمع سمع اور سمع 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 ٹھیک ہے نہ سمع سمع نہیں سمع رائٹ آگے چلتے ہیں سمع سمع اب آپ کے سامنے آپ کا ورک بک کا پیج کھلا ہوا ہے ایک سیمپل انہوں نے پورا ایک کالم جو ہے وہ فل کر دیا ہے جی دوسرے کی کوشش کون کرے گا جو بھی چاہے دربا کی کر لیجئے سامعہ کی کر لیجئے یا آگے کر لیجئے جی ریز یور ہینڈ شائستہ اجمل آپ کرنا چاہیں گی سسٹر جی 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 دربا جی دربا ہاں دربو دربو دربتم ایک سوری منٹ ایک منٹ دربا آپ نے کہا اور اس کے بعد دوسرا آپ نے کیا بولا دربو دارب ہاں جی دارب یا داربن صحیح ہے آگے چلیے یہ وہ بنانے ہیں فائل مفعول بنانے داربن یس ہاں یہ داربن اسما کی چابیاں مضروب آپ اس وقت جو بنا رہے ہیں وہ اسما کی چابیاں یعنی فاعل مفعول اور مصدر یہ بنانا ہے آپ کو ٹھیک دارب اس کا ہے داربن مضروبن در شاباش دربن درب سمیع کا ہے سامعن مسموع سمع ٹھیک آگے ہے ہے عالمہ ایک منٹ عالم رک جائیے ایک منٹ سسٹر نیچے آپ دیکھیے ان کی جمع بھی بنانی ہے تو اگر ہم کوئی سیمپل دے رہے ہیں اور لوگوں کے لیے تو اسے پورا کمپلیٹ کیجیے جیسے داربا کے نیچے آپ نے دیکھا کہ آخر میں جو ہے اس کو جمع بھی بنائی گئی ہے اس کی جیسے جی عابد معبود اور عبادہ جی تو عابد کی جمع کیا ہوگی عابد تو لکھا ہوا نا عابدون عابدین عابدون دربا کا جی ہوگا تو اس داربون کی جمع داربین نہیں سسٹر ابا دیکھیے آپ صرف پہلے کالم پہ فوکس کیجئے ٹھیک ہے آپ بھول جائیے وہ تو خیر آپ کو ورک بک میں کرنا ہی ہے اور اسے فل کرنا ہے آپ صرف پہلے کالم کو دیکھیے عابدہ ہمارا فعل تھا اور عابدن معبودن اور عبادہ ٹھیک ہے یہ تین ہماری اسما کی چابیاں تھیں ہم عابدن کا جو ہے اب بتائیے کہ عابدن چونکہ یہاں پر کوئی حرکت نہیں ہے اسی لیے ہم دونوں صورتوں میں یعنی دونوں قاعدے استعمال کر سکتے ہیں واو نون کا قاعدہ بھی اور یا نون کا قاعدہ بھی تو اب ہم نے یہ دونوں نیچے آپ دیکھیے عابدن کی جو جمع 1 2 3 4 5 ففتھ کالم ففتھ رو میں دیکھیے عابدونا عابدینا اسی طرح سے اس کا معبود کا بنائیں گے تو معبودونا معبودینا ٹھیک ہے جب آپ اسے غور سے دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں یہ چیز آ جائے گی آگے چل رہے ہیں جی عربی کا ایک جملہ ہے عبادت اللہ جی اس کا اردو ترجمہ کون کرے گا نعم اس عورت نے ہاں اس عورت نے اللہ کی عبادت کی اس نے اللہ کی عبادت کی یعنی اس عورت نے اللہ کی عبادت کی دوسرا ہے عربی بنانا ہے وہ یاد کرتی ہے اللہ کو جی ذکرت اللہ ہاں ہیا تذکر اللہ ہم نے دیکھا نا تو مدارے میں وہ یاد کرتی ہے اچھا سے مراد جی کیا جی ہے یہ مدارے کا ٹیبل ہے نا تو پھر ہیا تذکر اللہ تذکر اچھا اللہ اب آپ دیکھیے آگے سوال ہے حل فتحت الکتاب جی اس کا جواب کیا ہوگا ٹیچر یہ پیج نمبر کون سا ہے نام فتحت الکتاب ویری گڈ نام فتحت الکتاب شاباش اپنا ہوم ورک جلدی جلدی مکمل کر لیجیے گا اور ساتھ ساتھ ورک بک پر بھی توجہ دیجیے گا اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے سمجھنے غور کرنے یاد کرنے عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک